बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। खरूज की किताब उसका 33 बाब। लोगों का पछतावा। और खुदावंद ने मूसा से कहा, रवाना हो और तू और लोग जिन्हें तू मुल्क मिस्र से निकाल लाया, उस मुल्क की तरफ चल पड़ो जिसकी बाबत मैंने इब्राहिम और इसहाक और याकूब से कसम खाकर कहा कि तेरी नस्ल को दूंगा। और मैं तेरे आगे एक फरिश्ता भेजूंगा और कनानियों और अमोरियों और हौतियों और फर्जियों और हावियों और यबूसियों को निकाल दूंगा, ताकि उस मुल्क में जिसमें दूध और शहद बहता है तो दाखिल हो सके। लेकिन मैं तुम्हारे दरमियान में ना जाऊंगा, क्योंकि तुम सख्त गर्दन लोग हो। ता ना हो कि मैं तुम्हें राह ही में फना कर डालूं। जब लोगों ने ये बात सुनी तो पशेमान हुए और किसी ने अपने आप को ना संवारा। और खुदावंद ने मूसा से फरमाया, बने इस्राएल से कह कि तुम सख्त गर्दन लोग हो, और अगर एक लख्त भी मैं तुम्हारे दरमियान चलूं तो तुम्हें पनाह करूंगा। और अब तुम अपने जेवर उतारो तो मुझे मालूम हो जाएगा कि तुमसे क्या करूं। तब बनी इस्राएल ने कोहे होरेब के पास अपने जेवर उतारे, और मूसा ने खेमा को लिया और खेमा गाह से बाहर दूर उसे खड़ा कर दिया, और उसका नाम खेमा इज्तिमा रखा। तो ऐसा हुआ कि जो कोई खुदावंद से कुछ पूछना चाहता, वो खेमा इज्तिमा को जो खेमा गाह से बाहर था जाता। और ऐसा होता था कि जब मूसा खेमा की तरफ जाता तो तमाम लोग उठते और हर एक अपने खेमा के दरवाजा पर खड़ा हो जाता और मूसा के पीछे देखता रहता, जब तक कि वो खेमा में दाखिल ना हो जाता। और यूं होता कि जब मूसा खेमा में दाखिल होता तो बादल का सतून नीचे उतरता और खेमा के दरवाजा पर ठहरा रहता। और खुदावंद मूसा से बातें करने लगता। और यूं होता था कि जब तमाम लोग बादल का सतून खेमा के दरवाजा पर ठहरा हुआ देखते तो सब उठकर अपने अपने खेमा के दरवाजा पर सजदा करते थे और खुदावंद मूसा से रूबरू गुफ्तगू करता था, जैसे कोई शख्स अपने रफीक से गुफ्तगू करता है। और जब वो खेमा गाह में लौट आता था, उसका खादम यशूआ बिन नून खेमा से जुदा ना होता था। और मूसा ने खुदावंद से कहा, देख, तूने मुझसे कहा कि इस कौम को ले चल, और मुझे नहीं बताया कि किसे मेरे साथ भेजेगा। और तूने कहा कि मैं तुझे बनाम जानता हूँ, और तूने मेरे सामने मकबूलियत पाई। बस अब अगर मैं तेरी नज़र में मकबूल हूँ तो मुझे अपनी राह बता, ताकि मैं जानूं कि मैंने तेरी नज़र में मकबूलियत पाई। और ये ख्याल रख कि ये कौम तेरी उम्मत है। तो उसने कहा, मेरी हजूरी तेरे आगे जाएगी और मैं तुझे आराम दूंगा। उसने कहा कि अगर तेरी हजूरी साथ ना जाए तो हमें यहाँ से मत ले चल, क्योंकि किस तरह मालूम होगा कि मुझ पर और तेरी कौम पर तेरी नजरें मकबूलियत है। क्या इससे नहीं कि तू हमारे साथ चले
اور کہ تیری قوم روئے زمین کی تمام اقوام سے ممتاز ٹھہرے۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا، یہ بھی جو تو نے مانگا ہے میں کروں گا، کیونکہ تو میرا منظور نظر ہے اور میں تجھے پہچانتا ہوں۔ اس نے کہا، مجھے اپنا جلال دکھا۔ اس نے کہا، میں اپنی ساری عظمت کو تیرے آگے سے گزاروں گا اور تیرے ہی سامنے اپنا نام خداوند لوں گا، اور جس پر میں رحیم ہونا چاہوں اس پر رحیم ہوں، اور جس پر میں مہربان ہونا چاہوں اس پر مہربان ہوں۔ اور فرمایا کہ تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ کوئی انسان نہیں جو مجھے دیکھے اور زندہ رہے۔ اور خداوند نے کہا، دیکھ میرے نزدیک ایک جگہ ہے، تو اس چٹان پر کھڑا رہ، اور ایسا ہوگا کہ جب میری عظمت کا گزارن ہوگا تو میں تجھے چٹان کی دھراڑ میں رکھوں گا، اور جب تک گزر نہ جاؤں اپنے ہاتھ سے تجھے چھپاؤں گا۔ تب اپنا ہاتھ اٹھا لوں گا تو میرا پیچھا دیکھے گا، کیونکہ میرا چہرہ کوئی دیکھ نہیں سکتا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ 33 باب کی 12 اور 13 آیت میں لکھا ہے، اور خداوند موسیٰ سے روبرو گفتگو کرتا تھا، جیسے کوئی شخص اپنے رفیق سے گفتگو کرتا ہے، اور جب وہ خیمہ گاہ میں لوٹ آتا تھا اس کا خادم یشوع بن نون خیمہ سے جدا نہ ہوتا تھا۔ اور موسیٰ نے خداوند سے کہا، دیکھ تو نے مجھ سے کہا کہ اس قوم کو لے چل، اور مجھے نہیں بتایا کہ کیسے میرے ساتھ بھیجے گا، اور تو نے کہا کہ میں تجھے بنام جانتا ہوں، اور تو نے میرے سامنے مقبولیت پائی۔ 33 باب کی 11 آیت، روبرو اس کا مطلب یہ نہیں کہ موسیٰ خدا کا چہرہ دیکھتا، مگر کہ وہ خدا کے ساتھ بے تکلفی سے کلام کرتا تھا۔ اور 23 باب کی 12 آیت، میں تجھے جانتا ہوں۔ کلام مقدس میں خدا کے جاننے سے یہ مطلب ہے کہ خدا اسے پسند کرتا ہے اور پیار کرتا ہے، اور بنام جاننے سے یہ مطلب ہے کہ خدا اس پر خاص طور پر اور بڑی عجیب طرح سے مہربانی کرتا ہے، جیسے وہ اپنے بندے موسیٰ پر کرتا ہے۔ اور 33 باب کی 23 آیت میں لکھا ہے، تب اپنا ہاتھ اٹھا لوں گا تو میرا پیچھا دیکھے گا، کیونکہ میرا چہرہ کوئی دیکھ نہیں سکتا۔ 33 باب کی 23 آیت، تو میرا پیچھا دیکھے گا۔ خداوند اپنے فرشتہ کے ذریعہ بادل میں موسیٰ کے ساتھ کلام کرتا تھا، اور موسیٰ اس کا جلال دیکھ نہ سکتا تھا، مگر اس روح میں اس نے خداوند کو مادی شکل میں دیکھا، تاہم اس کا چہرہ نہیں دیکھا، جس کی جلالی شعاعیں فانی آنکھوں کی برداشت سے باہر ہیں۔ اس نے اس کا پیچھا دیکھا جس وقت کہ گویا خدا کا چہرہ اس کے سامنے سے مڑا ہوا تھا۔ آمین۔